अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम जो तलमीह बयान करेंगे वो है हाबील व काबिल। नाज़रीन मोहतरम, हाबील व काबिल जो हैं ये दो भाइयों के नाम हैं और ये हम सब के जद्द अमजद हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दो बेटों के नाम हैं। एक का नाम था हाबील और एक का नाम था काबिल। नाज़रीन, इन दोनों भाइयों के दरमियान एक तनाज़ा पैदा हो गया, एक झगड़ा पैदा हो गया, जिसके नतीजे में इन दोनों भाइयों ने अपनी अपनी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश करने का फ़ैसला किया। उस ज़माने में रवाज और उसूल ये था नाज़रीन कि जब दो फ़रीक़ैन के दरमियान किसी बात पर झगड़ा या कोई तनाज़ा पैदा हो जाता था तो वो दोनों फ़रीक़ैन अपनी अपनी कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश करते थे और चंद अलामात की बुनियाद पर इस बात का फ़ैसला हुआ करता था कि किस फ़रीक़ की कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई है। लिहाजा जिसकी कुर्बानी कबूल होती थी वो हक़ पर होता था और जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं होती थी वो नाहक़ पर होता था। लिहाजा इन दोनों भाइयों ने भी अपनी अपनी कुर्बानी पेश करने का फ़ैसला किया। और नाज़रीन, इन दोनों भाइयों के दरमियान जो तनाज़ा था वो कुछ इस तरह से था कि उस ज़माने में अल्लाह जल्ला शानहू ने नस्ल इंसानी को जारी व सारी रखने के लिए उस शरीयत में ये उसूल रखा था कि हज़रत हवा अलैहिस्सलाम जो हम सब की माँ हैं वो एक वक्त में दो बच्चों को जन्म दिया करती थी, जिनमें से एक लड़का होता था और एक लड़की होती थी। और फिर जब अगली मर्तबा आप को हमल हुआ करता था तो उस हमल में फिर इसी तरह से अल्लाह जल्ला शानहू की कुदरत से एक लड़का पैदा हुआ करता था और एक लड़की पैदा हुआ करती थी। और हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत में अल्लाह ताला ने ये क़ानून मुक़र्रर फरमाया था कि एक हमल से पैदा होने वाली जो लड़की है वो दूसरे हमल से पैदा होने वाले लड़के के साथ उसकी शादी होगी और इसी तरह पहले हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल से पैदा होने वाली लड़की के साथ होगी। यानी ऐसा नहीं होगा कि एक ही हमल से पैदा होने वाले जो दो बच्चे हैं, लड़का और लड़की, उन दोनों की शादी आपस में करना ये मना था और नाजायज़ था। लिहाजा इस उसूल के तहत जो लड़की हाबील के साथ पैदा हुई थी उसकी शादी काबिल के साथ होना थी और जो लड़की काबिल के साथ पैदा हुई थी उसकी शादी हाबील के साथ होना थी। लेकिन काबिल ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया क्योंकि वो उस लड़की को ज़्यादा पसंद करता था जो उसके साथ ही पैदा हुई थी, उसी हमल में जिसमें वो पैदा हुआ था उसके साथ पैदा होने वाली यानी ट्विन्स जो हैं उसके साथ पैदा होने वाली लड़की जो है काबिल उससे शादी करना चाहता था, जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत के ख़िलाफ़ था।
لہٰذا اس بات پر ان دونوں میں وہ تنازع پیدا ہو گیا، قابیل نے جھگڑا پیدا کر لیا، اور اس جھگڑے کو طے کرنے کے لیے ان دونوں بھائیوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی اپنی قربانی پیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ لہٰذا جب انہوں نے اپنی اپنی قربانی پیش کی تو ناظرین، اللہ جل شانہ نے حابیل کی قربانی جو ہے وہ قبول فرما لی، کیونکہ حابیل حق پر تھا۔ حابیل حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت کو جو ہے وہ اس پر پابندی کرنا چاہتا تھا اور اس پر پابند تھا، اور اپنے بھائی کو بھی اس بات کے لیے راضی کر رہا تھا کہ وہ شریعت کی خلاف ورزی نہ کرے اور جو حکم خداوندی ہے اسی کو مانے، جو اس شریعت میں اللہ نے قانون وضع فرمایا تھا اسی پر عمل کرے۔ لیکن قابیل یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا۔ لیکن جب دونوں بھائیوں نے اپنی اپنی قربانی بارگاہ خداوندی میں پیش کی تو اللہ تعالیٰ نے حابیل کی قربانی قبول کر لی اور قابیل کی قربانی جو ہے وہ قبول نہ ہوئی۔ لیکن ناظرین، قابیل اس بات کو بھی ماننے پر تیار نہ ہوا اور وہ حضرت حابیل سے یعنی حسد کا شکار ہو گیا، اور اپنے اس حسد کی بنا پر یہاں تک وہ ہو گیا اپنے حسد میں مبتلا کہ اس نے حابیل کو قتل کر ڈالا۔ قابیل نے حابیل کو قتل کر ڈالا، اور جب اس نے حابیل کو قتل کر دیا تو چونکہ ناظرین یہ نسل انسانی کا سب سے پہلا قتل تھا، تو اب قابیل کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ مرنے والے حابیل کی میت یعنی لاش جو ہے میت کا وہ کیا کرے اور اس کو کیسے چھپائے۔ تو وہ اسی تذبذب میں اور اسی کشمکش میں مبتلا تھا کہ وہ کیا دیکھتا ہے کہ ایک کوا جو ہے وہ یعنی دو کوے لڑتے ہوئے وہاں آئے لڑتے لڑتے، اور ان میں سے ایک کوا جو ہے وہ مارا گیا، تو دوسرے کوے نے اس مردہ کوے کو اپنی چونچ سے زمین میں ایک چھوٹا سا گڑھا کھودا اور اس گڑھے میں اس مردہ کوے کو اس نے ڈال کر اوپر مٹی ڈال دی، یعنی گویا اسے دفن کر دیا۔ تو یہ چیز دیکھ کر قابیل کو بھی یہ آئیڈیا ملا، یہ خیال ملا، یہ تصور اسے ملا کہ اسے بھی ایسا ہی کرنا چاہیے۔ لہٰذا اس نے بھی زمین میں ایک گڑھا کھودا اور اس گڑھے میں حابیل کی میت کو اس نے دفن کر دیا۔ تو ناظرین، یہ اس تلمی کا پس منظر ہے۔ حابیل و قابیل تلمی جو ہے یہ بھی اردو ادب میں استعمال ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا گو ہیں کہ اس میں اگر کوئی کمی بیشی ہوئی ہے ہم سے تو اللہ پاک اسے اپنی رحمت سے معاف فرمائے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے، ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔